अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जुबैर, शुक्रिया और परवरिश का मुसन्निफ, पेरेंटिंग कोच और कॉर्पोरेट ट्रेनर। नाज़रीन, आज मैं आपसे आपकी ज़िंदगी के एक अहम तरीन इशू पे बात करने के लिए आया हूं। हमारी बेशतर जहनी और जिस्मानी बीमारियों की वजह क्या होती है? वो होता है स्ट्रेस, जहनी तनाव। अगर हमने अपने जहनी तनाव पर काबू पाना सीख लिया तो हम अच्छे फैसले कर सकेंगे, मुतमईन रहेंगे, खुश रहेंगे। और अगर हम अपने जहनी तनाव पर काबू नहीं पा सके, हम अपनी जिंदगी भी अजाब बनाएंगे और अपने इर्द गिर्द लोगों की जिंदगी भी अजाब बनाएंगे। आज की वीडियो में मैं आपसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट शेयर करूंगा, एक बहुत अहम बात शेयर करूंगा और आखिर में दो एक्टिविटीज दूंगा। अगर आपने उन एक्टिविटीज पे अमल किया, डेली बेसिस पे अगर आपने करना शुरू कर दिया, तो आपकी जिंदगी बहुत खूबसूरत हो जाएगी, बहुत पुरसुकून और बहुत मुतमईन हो जाएगी। नाज़रीन, एक मरतबा मैं अपने बेटे अली और ईशल के साथ वॉक कर रहा था। अली का फेवरेट कलर है ब्लू। अब अली हर ब्लू कलर की चीज मुझे दिखाने लगा। देखें बाबा ब्लू दरवाजा, देखें बाबा ब्लू गाड़ी, ब्लू ये ब्लू वो। मैं उसकी बातें सुन सुन के खुश हो रहा था। मैंने ईशल से पूछा कि ईशल बेटा, आपका फेवरेट कलर क्या है? ईशल ने कहा बाबा ग्रीन। मैंने उससे पूछा कि ये बताइए कि हमारे चारों तरफ ब्लू कलर की चीजें ज्यादा है या ग्रीन कलर की? ईशल ने कहा बाबा ग्रीन कलर की। मैंने चले सही है, अब आप दोनों एक एक करके मुझे बताएं कि कौन सी चीज ब्लू है और कौन सी चीज ग्रीन। अब अली ने मुझे बताया कि देखें बाबा गाड़ी जा रही है ब्लू। ईशल ने कहा बाबा देखें ये जो दरवाजा है ये है ग्रीन। अली ने कहा कि बाबा ये देखें सामने बोर्ड लगा हुआ है ब्लू। ईशल ने कहा बाबा हमारे चारों तरफ कितना सारा ग्रीन कलर है, हमारे इलाके में ग्रीनरी दरख्त वगैरह बहुत है। तो देखें बाबा सारे दरख्त जो है वो ग्रीन है, तो ग्रीन कलर ज्यादा हुआ ना। अली ने कहा बाबा देखें आसमान है ब्लू, इतना बड़ा आसमान, पानी भी ब्लू होता है, तो ब्लू कलर ज्यादा हुआ ना। मैं हंसने लगा। अब दोनों की बहस शुरू हो गई, ब्लू ज्यादा है या ग्रीन। नाज़रीन, इन दोनों की गुफ्तगू से मैंने एक बड़ी दिलचस्प बात सीखी, बहुत ही काम की बात समझी। वो क्या थी वो मैं आपको बताऊंगा एक और सिचुएशन बताने के बाद। इन दोनों सिचुएशन को समझने के बाद आप इस कॉन्सेप्ट को बहुत बेहतर तौर पर समझ सकेंगे। तीन दोस्तों ने एक प्रोग्राम में जाने का इरादा किया और तीनों वहां पे पहुंच गए अलग अलग। वहां पहुंचने के बाद तीनों ने एक दूसरे को टेक्स्ट किया कि भाई तुम कहाँ हो? तो तीनों ने कहा, जवाब दिया एक दूसरे को कि हम तो इस प्रोग्राम में पहुंचे हुए हैं। तो तीनों ने मिलने के लिए एक दूसरे को ढूंढना शुरू कर दिया। जैसे ही तीनों मिले तो पहले ने कहा यार हम किस प्रोग्राम में आ गए, मैं तो यहाँ पे आके पछता रहा हूं, जहां पूरे प्रोग्राम में लोग लड़ रहे हैं, बदतमीजियां कर रहे हैं, गालियां बक रहे हैं, एक दूसरे की इंसल्ट कर रहे हैं। दूसरे का नहीं यार ऐसी बात तो नहीं है, यहां तो मैं देख रहा हूं कि लोग इंतहाई बोरिंग है, कोई किसी से बात ही नहीं कर रहा, कोई किसी को मुंह ही नहीं लगा रहा, कोई अगर बात कर देता है तो लोग उसको हैरत से देखते हैं और अजीब अजीब नजरों से देखते हैं। तीसरे ने कहा भाई क्या बात कर रहे हो यार, इतना जबरदस्त प्रोग्राम हो रहा है, लोग इतने खुश हैं, लोग एक दूसरे की हौसला अफजाई कर रहे हैं, एक दूसरे की तारीफ कर रहे हैं, एक दूसरे को सराह रहे हैं। मैंने आज यहाँ पे जिंदगी के बड़े मजेदार लेसन सीखे, तुम लोग कह रहे हो कि मैं कहाँ पे आ गया। तीनों एक दूसरे से बहस करने लगे, यार ऐसा तो कुछ नहीं है, ये तो जगह बहुत बोरिंग है। दूसरे ने कहा नहीं, ये तो बहुत ही बदतमीज लोगों की जगह है। तीसरे ने कहा कि भाई ये तो जबरदस्त कामयाब और खुशहाल लोगों की जगह है। नाज़रीन, असल में तीनों अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक थे। वो तीनों जो बातें कर रहे थे वो इस दुनिया की बातें कर रहे थे। ये दुनिया ऐसी ही है, इसमें हर तरह के लोग मौजूद हैं, इसमें अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं, यहाँ खुशियां भी हैं, यहाँ गम भी हैं, हर तरह की चीजें हैं। डिपेंड ये करता है कि आप फोकस किसको कर रहे हैं। नाज़रीन, आप अपना फोकस जिस चीज की तरफ करेंगे वो चीज आपको ज्यादा नजर आने शुरू हो जाएगी। हम अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में अक्सर कहते हैं कि अपने चारों तरफ देखिए कि गोल चीजें कौन सी हैं। 30 सेकंड का उनको टाइम देते हैं, 30 सेकंड के अंदर कहते हैं हाँ भाई बताइए, क्या आंखें बंद करके उससे बताएं एक एक करके क्या क्या चीजें हैं, सब बताते हैं। हम उससे अगला सवाल करते हैं, बताएं यहाँ पे ट्रायंगल चीजें कौन कौन सी हैं। तो किसी ने नोट ही नहीं किया होता। जिस तरफ हमने उनकी अटेंशन डाली होती है उन्हें सिर्फ वो चीजें नजर आ रही होती हैं, जहां से उनकी अटेंशन हटाते हैं वो उनको नजर नहीं आता। नाज़रीन, अगर आपने कॉन्शियसली शऊरी तौर पे पॉजिटिव चीजों को देखना शुरू कर दिया, अच्छी चीजों को देखना शुरू कर दिया, यकीन करें आपकी जिंदगी बहुत सारी खुशियों से, सुकून से, मोहब्बतों से भर जाएगी। अब देखें ईशल और अली जो थे वो दोनों क्या कर रहे थे, वो दोनों उस चीज को फोकस कर रहे थे जिसको वो करना चाहते थे। यानी अगर ईशल ब्लू कलर को फोकस करना शुरू कर दिया तो सब ब्लू नजर आता, अली ग्रीन को फोकस करना शुरू कर दे तो सब ग्रीन नजर आता। हमारा फोकस होता है
چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس چیز کو ہم فوکس کرتے ہیں وہی چیز ہمیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. اب میں آپ کا فوکس چینج کر رہا ہوں تھوڑی دیر کے لیے اپنی کتاب, میری جو کتاب ہے شکریہ, اس میں آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ اس میں 30 چیپٹرز ہیں. ہر چیپٹر ایک موٹیویشنل کہانی سے شروع ہوتا ہے, پھر چیپٹر ہے اور لاسٹ میں ایکٹیویٹی ہے کہ آج آپ کو کس طرح شکر ادا کرنا ہے. تو اس میں سے میں آپ کو 10 چیزیں بتاؤں گا, آپ کا فوکس 10 چیزوں کی طرف لے کر آؤں گا. اس کے بعد میں آپ کو ایک اور ایکٹیویٹی بتاؤں گا, وہ بھی بڑی مزیدار ہے, پھر میں ویڈیو ختم کر دوں گا. تو ناظرین اب میں آپ سے جو کچھ کہوں گا سوچنے کے لیے آپ وہی چیز سوچیے گا. 10 چیزیں میں آپ سے کہوں گا, اس کے بارے میں غور سے سوچیے گا. سب سے پہلے سوچیے آپ اس شخص کے بارے میں جس سے آپ کو بے حد محبت ہے, جس سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں, اس کے بارے میں سوچیے. اپنی اس بے وقوفی کے بارے میں سوچیے جس پر آج بھی آپ کو ہنسی آتی ہے. آپ جب یاد کرتے ہیں آپ کو ہنسی آتی ہے, اس بے وقوفی کے بارے میں سوچیے. اسکول کی یادگار بات کے متعلق سوچیے, اسکول کی کسی ایسی بات کے بارے میں سوچیے اب جب بھی وہ آپ کو بات یاد آتی ہے آپ کو ہنسی آنا شروع ہو جاتی ہے, آپ ہنسنے لگتے ہیں. اپنے دوستوں کے متعلق سوچیے, خاص طور پہ بچپن کے دوستوں کے متعلق. اس تحفے کے متعلق سوچیے جو آپ نے کسی کو دیا تو وہ حیران رہ گیا, آپ نے اس کو سرپرائز کر دیا, اس کے چہرے پہ بہت زبردست خوشی کے رنگ آ گئے. اس شخص کے بارے میں سوچیے جسے آپ نے تحفہ دیا. کسی ایسے شخص کی تعریف کے متعلق سوچیے جس سے آپ تعریف ایکسپیکٹ کبھی کر ہی نہیں سکتے تھے, اس نے آپ کی تعریف کر دی. وہ یادگار لمحہ یاد کریں جب آپ بہت ہنسے تھے, آپ کو بہت ہنسی آئی تھی. کسی سے خوبصورت گفتگو کی, اس گفتگو کے متعلق سوچیے. آپ شاپنگ کرنے گئے اور آپ نے اپنی من پسند شاپنگ کی, آپ اس شاپنگ سے بہت خوش تھے, اس شاپنگ کے متعلق سوچیے. آپ نے ایسا خواب دیکھا جس کے بعد آپ بہت ریلیکس, بہت ہی خوش فیل کر رہے تھے, اس خواب کو یاد کیجئے, اس خواب کے بارے میں سوچیے. کسی بچے کے چہرے یا اس کی باتوں کے متعلق سوچیے جسے یاد کر کے آپ کو بہت ہنسی آتی ہے یا بہت خوش ہو جاتے ہیں. ناظرین یہ ایکٹیویٹی کیجئے, آج کیجئے, بار بار کیجئے. لسٹ بنانے کی عادت ڈالیے کہ ان چیزوں کو یاد کریں جس سے آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے. آخر میں نے آپ کو جو ایکٹیویٹی بتانے کا کہا تھا اس پہ ہم بات کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک خاتون نے ایک بوڑھی عورت کو دیکھا جو بہت خوش تھی, اس کے چہرے سے بشاشت ٹپک رہی تھی, چہرہ روشن چمکدار تھا. اس عورت نے کہا کہ آپ اتنی خوش کیسے ہیں؟ اس نے کہا کہ میرے پاس خوشی کی کتاب ہے. تو خوشی کی کتاب یہ کیسے ہوتی ہے؟ میں نے تو آج تک نہیں سنا. اس نے کہا میرے گھر چلیے, میں آپ کو دکھاتی ہوں. وہ گھر گئی اور اس نے اپنے الماری میں سے پرانی دھرانی سی ایک نوٹ بک ٹائپ کی کتاب نکالی اور اس کو دکھا دی. اس نے کھولا تو اس میں ہینڈ رائٹنگ کے اندر اس بوڑھی عورت کے ہاتھ سے لکھی ہوئی چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں. اس نے کہا یہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ بوڑھی عورت نے جواب دیا کہ روزانہ جب سورج نکلتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک نیا دن تخلیق دیتا ہے. اس نئے دن میں ہمارے لیے خوش ہونے کے بہت سارے مواقع ہوتے ہیں. میں ان مواقعوں کو ضائع کرنا نہیں چاہتی, کیونکہ اگر میں ان مواقعوں کو لکھوں گی نہیں تو میں بھول جاؤں گی. ہر وہ خوشی کا واقعہ جو مجھے یاد رکھنا چاہیے میں اس میں لکھ لیتی ہوں. اور میں خوش ہونے کے لیے بڑے بڑے واقعات کا انتظار نہیں کرتی. مثال کے طور پہ میں کہتی ہوں کہ میں نے پڑوسی سے پیاز مانگی, اس نے مجھے پیاز دے دی. اگر وہ نہ دیتی تو مجھے دور جانا پڑتا, میرا اتنا وقت بچ گیا, اتنی مصیبت سے بچ گئی, مجھے بہت خوشی ہوئی. میں وہ خوشی کی بات لکھ لیتی ہوں. مجھے کوئی تھوڑی سی بھی میری مدد کرتا ہے میں لکھ لیتی ہوں. کوئی میرے کسی کام کو سراہتا ہے میں لکھ لیتی ہوں. میں کسی کی مدد کرتی ہوں تو میں وہ لکھ لیتی ہوں. وہ جو عورت تھی وہ صفحے پلٹتی رہی. ایک صفحے پہ ہیڈنگ تھی جب میرے شوہر کا انتقال ہوا. اس نے حیرت سے پوچھا آپ کے شوہر کا جو انتقال ہوا وہ آپ نے خوشی کی کتاب میں لکھا ہے؟ اس نے کہا جس دن میرے شوہر کا انتقال ہوا وہ میرے بازوؤں میں تھے. اس پورے دن انہوں نے مجھ سے بات کی, میں نے ان کا خیال رکھا اور وہ جاتے ہوئے مجھ سے بہت خوش تھے. خوشی خوشی ان کا جانا میری زندگی کا بہت خوشگوار واقعہ ہے. ناظرین اللہ تعالی ہم سب کو خوش ہونے کے مواقع دیتا ہے. اگر آپ نے خوشی کے مواقعوں کو فوکس کرنا سیکھ لیا, یقین کریں زندگی سے اسٹریس بالکل ختم ہو جائے گا. جتنا زیادہ مثبت چیزوں کو فوکس کریں گے آپ کی زندگی مثبت ہونا شروع ہو جائے گی. کہتے ہیں کہ یو کین ناٹ لیو اے پازیٹیو لائف ود نیگیٹو مائنڈ سیٹ. کہتے ہیں نا
احمد فراز نے کہا تھا سب اپنے اپنے قرینے سے منتظر اس کے، کسی کو شکر کسی کو شکایتیں کرنی۔ شکر ادا کیجئے، خوش رہیے، زندگی سنور جائے گی۔ بہت بہت شکریہ۔